अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। निम्र अहमद का नावल माला का हिस्सा है सोम। मैन को रोका, ये लास्ट पार्ट है। अगला पार्ट शुरू करना है। आखिरी पार्ट शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें। चलिए शुरू करते हैं। 2 दिन बाद वेस्ट एंड पे बहुत सी अपार्टमेंट बिल्डिंग बनी थी। इनमें से अपार्टमेंट एक माहिर का भी था। सामने सड़क थी और फिर सब्ज़ाज़ार शुरू होता जो ढलान की शक्ल में नीचे समुंदर के इस हिस्से तक जाता जो इस शहर से टकराता था। सब्ज़े और समुंदर के दरमियान एक पथरीली रवश थी। इस शाम इस रवश पर वक्फे वक्फे से लोग गुजरते दिखाई दे रहे थे। ऐसे में वो जॉगर्स तले घास रौंदता ढलान से नीचे उतर रहा था। दफ्तन उसके कदम सुस्त हुए। इस डूबती शाम की रोशनी में वो उसे यहाँ से देख सकता था। वो सीवाल पे बैठी थी, पानी और खुशी के दहाने पर पैर लटकाए वो हद निगाह तक फैले पानी को देख रही थी। खुले बाल पीछे कोड़ रहे थे। क्या कैफ जमाल हमें देख रहा है? वो इसके साथ आके बैठा। जॉगर्स इसी के अंदाज में नीचे लटका ली। मालूम नहीं, मैंने उसे छुट्टी दे दी थी। माला ने शानिश कर उसके जूते, पर्स और एक पानी की बोतल मंडेर पर उसके साथ रखी थी। निगाहें इस पर नारंगी गेंद पर जमी थी जो पानी से ज़रा ऊपर तैर रही थी। तुम्हारी टांग कैसी है? उसके सवाल पर माहिर चौंका। फिर याद आए तो शानिश गा दी। टांगें तो टूटती रहती हैं। फिर अपने अकब में इशारा किया। मैं इस बिल्डिंग में रहता हूँ, जैसे इसको यहाँ बुलाने की वजह बताएं। माला ने पलट कर देखा। ढलान से ऊपर चंद इमारतों की चोटियाँ दिखाई दे रही थी। यकीनन वहाँ से बने अपार्टमेंट की खिड़की से दूर तक फैला समुंदर दिखाई देता होगा। मैं शहर के इस हिस्से में रहना अफोर्ड नहीं कर सकती क्योंकि मेरे वालिद ने मेरे लिए फ्री होल्डिंग नहीं छोड़ी थी। मेरे अब्बा सेल्फ मेड इंसान थे। मैंने कब कहा नहीं थे तुम्हें अमीर लोग नापसंद हैं? मुझे अपने तमाम मसले पैसे से हल करने वाले अमीर लोग नापसंद हैं। माई ने सर को इस बात में हम दिए। ये उसका नया कसूर था। जहन में लिख लिया। चंद लम्हे खामोशी से गुजरे। वो दोनों ऊंची मंडेर पे बैठे थे। दूर बहुत नीचे समुद्री पानी इस दीवार से टकरा टकरा के वापस पलट रहा था। तुम दुरुस्त कह रही थी। मैं हलाल को तलाश नहीं कर रहा था। मैं अपनी सारी तमन्नाएं सरकार को ढूंढने में सर्फ किया हुआ था। लेकिन मैं भी दुरुस्त था। जब मैंने कहा कि तुम्हें कैफ जमाल से एहतियात करनी चाहिए, वो तुम्हें किसी मुसीबत में डालने के लिए तुम्हारे करीब आए। वो मुझे मुसीबत में डाल चुके। वो बड़बड़ाई तो वो चौंका। वो पानी की बोतल खो रही थी। मेरी वजह से कॉफ़ी शॉप में एक औरत फिसल गई। गलती मेरी थी। मुझे काशन बोर्ड रखना चाहिए था, लेकिन उस बोर्ड को गायब करने में भी उसी का हाथ था। उसने जयप्रीत को भी अपने साथ मिलाया होगा। इसीलिए वो मुझ पर दबाव डाल रही है। वो इस औरत के साथ मामला सेटल करेगी और मुझे पैसे देने पड़ेंगे। कितने पैसे? वो अपनी रो में कदरे तलखी से बता रही थी। जमाई फ्रीद के सवाल पर चौंकी। पानी की बोतल होंठों से लगाते लगाते ठहरी। चेहरा मोड़ के उसे देखा। सोचना भी मत। क्या? कि तुम वो रकम अदा करोगे? उसने तेज़ी से बोतल नीचे की। आंखों में ज़माने भर का गुस्सा तरा है। मैं सिर्फ पूछ रहा हूँ कि कितनी रकम है? तुमने सुना नहीं मैं अपने हर मस्से पैसे फेंकने वाले के बारे में क्या कहा था? तुम्हें मायफ्रीद को नापसंद करने के लिए वजह नहीं चाहिए। उसने शान झुका दी। वैसी बरहमी से उसे घूरी थी। मैं तुमसे मिलने इस शर्त पर आई थी कि तुम मेरी ज़िंदगी में मुदाखलत नहीं करोगे, लेकिन तुम नहीं बदलोगे। तुम हमेशा वही करोगे जो तुम करते आए हो। मसलन उस खून से सुन रहा था। तुम उससे जैसे गुस्से से बोला नहीं किया। चंद गहरे सांस लिए। तुम्हारा सबसे बड़ा मसला क्या है जानते हो? तुम कभी साफ साफ बात नहीं करते हैं। पसे पर्दा डील्स करते हो। हर इंसान को मैनिपुलेट करते हो। मेरे साथ तुमने यही किया है। तुमने खुद से तय कर लिया है कि मैं तुम्हारा एतबार नहीं करूँगी। सो तुम मेरी ज़िंदगी में एक फ़रेब के साथ शामिल हो ताकि मुझे कंट्रोल करो। तुम एक कंट्रोल फ्रीक हो और तुम हमेशा मेरी ज़िंदगी को कंट्रोल करने की कोशिश करते हो। मेरे लिए खुद से फैसले लेते हो। वाह, तुम मेरे ऊपर मजमून लिख सकती हो। तुम अब तुम अब तक नहीं समझे कि मुझे अपनी पीठ पीछे किसी का कुछ करना नहीं पसंद। मुझे साफ बात करना पसंद है। अगर तुम 1 साल पहले मेरे पास आते और मुझे हकीकत बताते तो मैं तुम्हारा एतबार करती। हम मिलकर तुम्हारी बहन को ढूंढते और शायद सरकार को भी। लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया। मैं तुम्हें फिर से कह रही हूँ। वो आपकी धीमी आवाज़ में कहते, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी मदद करूँ तो तुम मेरी ज़िंदगी, मेरे मसलों और मेरे कर्ज़ों से दूर रहोगे। तुम किसी भी तरह मेरे मामलात को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करोगे। मैं अपने मसले हल कर सकती हूँ। तमाम उसने दोनों असल अंदाज में उठा लिए। अब गर्दन मोड़ के पीछे सूरज को देखने लगी। उसके माथे के बल बरकरार थे, जैसे उसे माहिर फरीद पर ढेरों गुस्सा आया हो। चंद सानिया यूं ही खामोशी से कट गए। क्या अब तुम मुझ पर एतबार करते हो? बगौर उसके चेहरे को देख रहा था। मैं किसी पे एतबार नहीं करती। वो अब खफा नहीं थी, पसंदीदा थी, थकी हुई थी। हमें वो मदरसा मिल गया था जहाँ उसने हलाल को रखा था, लेकिन जब तक हम वहाँ के बहुत देर हो चुकी थी। वो हलाल को वहाँ से ले गया था। उसने रुककर अपनी बात पर जोर दिया। ज़ियाद जानता है कि वो कहाँ होगी। ज़ियाद मुझे नहीं बताएगा। उसने पैर ऊपर कर लिए और घुटने सीने से लगाकर थोड़ी इन पर चबा ली। वो अब भी सूरज को देख रही थी। तुम कैसे जानती हो कि वो कहाँ है? मैंने उसे देखा था। वो चौंका। वो म्यूज़िक बजाती थी और मुझे वो सुनाई देता था। मैंने वो तमाम औकात लिखना शुरू किए। नंबर झूठ नहीं बोलते, वो ज़ेरेला बड़बड़ाया था।
وہ لاہور کی فجر کے وقت سے مطابقت رکھتے تھے۔ اس نے سر اٹھ جھٹکا، لیکن میں تنگ آ چکی تھی، میں حلال کی میوزک سے تنگ آ چکی تھی۔ پھر میں نے اسے دیکھا ایک رات، اور میں نے اسے منع کیا کہ وہ مجھے نہ پکارا کرے۔ اس کے بعد سے میں نے اسے نہیں دیکھا۔ وہ بھاگ سکتی تھی لیکن وہ نہیں بھاگتی، وہ افق کو دیکھ رہی تھی اور وہ تمہیں پکارتی تھی اور تم نے اسے منع کرتی۔ اس کی حلق میں آنسوں کا گولا سٹکنے لگا۔ وہ مجھے نہیں پکارتی، وہ کسی اور کا انتظار کرتی ہے۔ ماہر فرید کو لگا وہ اگلا سانس نہیں لے سکے گا۔ میں جانتا ہوں۔ اس نے چونک کے ماہر کو دیکھا۔ تم جانتے ہو وہ کس کا انتظار کر رہی ہے؟ ابھی شام نہیں ڈوبی تھی لیکن پانی کی دوسری جانب دور، بہت دور دکھائی دیتی عمارتوں کی بتیاں جل اٹھی تھیں۔ ہاں، اس نے مجھے ایک نام بتایا تھا جو اس کو وہاں سے نکالنے آئے گا۔ کون؟ مالا کو تعجب ہوا۔ دور آسمان پر مدھم سا پورا چاند دکھائی دے رہا تھا۔ بدر؟ بدر کون؟ اسے ایک لمحے کے لیے حیرت ہوئی، اسے اگلے ہی لمحے اس کے ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ بدر کون ہے؟ میں نہیں جانتا۔ وہ مالا کو نہیں دیکھ رہا تھا، وہ سورج کے ساتھ ایک ہی آسمان پر تیرتے چاند کو دیکھ رہا تھا۔ حلال نے کہا تھا کہ وہ اس کے ساتھ قید ہوگا اور وہ ایک ساتھ بڑے ہوں گے۔ حلال کو یہ سب کیسے معلوم تھا؟ میں نہیں جانتا۔ میں صرف سرکار کو نہیں ڈھونڈ رہا تھا، میں اس لڑکے کو بھی ڈھونڈ رہا تھا، اسی لیے میں کبیرہ کے بیٹے آلیان میں انٹرسٹڈ تھا۔ وہ اب بھی اس کو نہیں دیکھ رہا تھا۔ وہ لڑکا جو سرکار کی قید میں ہوگا، کبیرہ کا بیٹا آلیان، وہ بہت چھوٹا تھا جب اس قید میں گیا۔ اب وہ بڑا ہو چکا ہوگا، 16-17 برس کا۔ شاید اس نے نام بدل لیا ہو، لیکن کیا کسی بدر نامی لڑکے کو جانتی ہو؟ کشمالہ مبین کی رنگت پھیکی پڑ چکی تھی، اسے بدقت تھوک نکلا۔ نہیں۔ گردن نفی میں ہلائی اور سامنے دیکھنے لگی۔ تم اور کیا جانتے ہو اس جادوگر کے بارے میں؟ وہ اس سے نگاہ نہیں ملائی تھی، سوائے اس کے کہ زیاد اس کا کلائنٹ ہے۔ اس کی آواز میں تلخی تھی، لیکن مالا نے جواب نہیں دیا۔ اس نے ہتھیلیوں کو ایک دوسرے میں پیوست کر دیا تاکہ وہ اس کی انگلیوں کا ارتعاش نہ دیکھ سکے۔ یہی کہ وہ بوڑھا ہے، اس کے کلائنٹس پیسے والے بااثر لوگ ہیں۔ اور اس نے اپنی آستین اونچی کی اور بازو پر ایک جگہ انگلی رکھی، اور اس کے بازو پر قبیل کا نشان ہے۔ کیسا نشان؟ وجوں کی میں نے اسے ایک دفعہ دیکھا تھا، خواب تھا یا کیا؟ اس نے موبائل روشن کیا۔ دوپٹی شام کے اندھیرے میں اس کی روشنی ماہر کے چہرے کو چمکانے لگی۔ وہ اسکرول کرتا کچھ تلاش کر رہا تھا۔ یہ نشان؟ ایک تصویر اس کے سامنے کی، وہ سلیب کی طرح کا نشان تھا اور دائیں بائیں دو نقطے۔ یہ قابیل کا نشان ہے، زیاد کا کالنگ کارڈ۔ وہ اس نشان کو اپنے شکار کی لاش کے ساتھ بناتا ہے۔ وہ فون واپس جیب میں ڈالتے ہوئے پانی کو دیکھتے ہوئے سوچ رہا تھا، اور میں کیا جانتا ہوں اس جادوگر کے بارے میں؟ وہ بالکل گمسم سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ گردن پر نگینے کی جبن یاد ہے، اور بس یہی کہ وہ سحرے اس سے پیدا ہوئے بچے اغوا کرتا ہے۔ چاند نے پانی کو اپنی جانب کھینچا، لہریں زور سے فضا میں بلند ہوئی، پھر نیچے دیوار سے ٹکرائی۔ کیا؟ اسے چند لمحے کے لیے سمجھ میں نہ آیا تھا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ میری ماں اور شمس کی شادی سحرے اس سے ہوئی تھی، اس نے حلال کو اغوا کر لیا۔ کبیرہ کی شادی بھی میرے اندازے کے مطابق سحرے اس سے ہوئی تھی، اس کا بیٹا بھی غائب ہوا۔ اب ان دونوں میں کیا مشترک ہے؟ ان کے ماں باپ کی شادی۔ کشمالہ کا سانس دھیرے دھیرے بند ہونے لگا۔ یعنی سرکار سحرے سے پیدا ہوئے بچے چراتا ہے؟ کیوں؟ میں نہیں جانتا۔ وہ ان کے ماں باپ کو جادو سے ملاتا ہے، اور پھر اس کی چاند کو دیکھتی آنکھوں میں گہری سکواریت ہوتی ہے۔ پھر وہ ان بچوں کے پیچھے آتا ہے اور وہ ساری زندگی ان کا پیچھا کرتا ہے۔ وہ ایک دم اٹھ کھڑی، اس کو سانس نہیں آ رہا تھا، شاید وہ پانی سے نکلی مچھلی تھی جس کو ہوا راس نہیں آ رہی تھی۔ کیا تم نے یہ نشان پہلے کہیں دیکھا ہے؟ مائی نے چہرہ اٹھا کے اسے دیکھا تو چونکا، اس کی رنگت سفید پڑی تھی، چاند سے زیادہ سفید۔ نہیں، میں نے نہیں دیکھا، مجھے نہیں یاد۔ پھر کھڑی دیکھی، مجھے ایک اہم کام کرنا ہے، میں بھول گئی، ابھی مجھے جانا ہے، ہم پھر اس بارے میں بات کریں گے۔ وہ چیزیں زمین پر رکھتی ان کو جلدی جلدی پیروں میں گھسیٹ رہی تھی۔ کلاسک کشمالہ مبین، اس نے افسوس سے سر نفی میں ملایا۔ وہ گفتگو پہ جیدہ ہوتے ہی جگہ چھوڑ کے فرار حاصل کر لیتی تھی۔ وہ اب ڈھلان پر اوپر چڑھ رہی تھی، وہ اسے چڑھتے دیکھ رہا تھا۔ اس نے جوگرز ٹھیک سے نہیں پہنے تھے، ان کا پچھلا حصہ اس کی ایڑیوں تلے دبا ہوا تھا۔ مالا، اس نے پکارا لیکن وہ نہیں رکی۔ ہر قدم من بھرکا ہوا تھا، ساری دنیا نگاہوں کے سامنے گھومنے لگی تھی۔ انگوٹھی کے نگینے کی چبھن، قبیل کا نشان، سحر سے پیدا ہوئے بچے۔ میری پوتی کو مت مارنا، وہ بہت قیمتی ہے۔ بوڑھے ہاتھ نے اس کے ہاتھ کو پکڑ رکھا تھا۔ ساری دنیا ایک دم سیاہ اور سفید ہو گئی تھی، سارے رنگ غائب ہو گئے تھے، سب واضح تھا، صاف اور شفاف۔ بس اسٹاپ تک پہنچتے ہی وہ رکی، گہرے سانس اندر کھینچے، 1 2 3، پھر موبائل اسکرین روشن کی۔ وہ گوگل میپس نہیں کھول رہی تھی، وہ ایک نمبر بنا رہی تھی۔ مجھے ایک اپارٹمنٹ چاہیے، اس کی آواز کپک پائی۔ ابارشن کے لیے باقی آئندہ ماہ۔ جی، یہ تھا لاسٹ پارٹ مالا اسائسوں وینکوورو کا۔ دیکھیے کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ سرکار کی حقیقت مالا تو جان گئی ہے، اب ماہر فرید کب جانے گا، مالا کب اس کو بتائے گی، دیکھیے۔ تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔